बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम खबर आप देख रहे हैं। मैं हूं सदफ अब्दुल जब्बार और यहाँ पर आज के प्रोग्राम में दो अहम मौज़ूआत की तरफ बढ़ेंगे। बल्कि ज़ाहिर है इस वक्त जो बात मैं करना चाहूँगी, वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के प्लेटफॉर्म पर इस वक्त हम देख रहे हैं, वहाँ से स्पीचेस हो रही हैं, सरबराहान मुमलिकत वहाँ पर मौजूद हैं, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर और पाकिस्तान का वक्त वहाँ पर मौजूद है। इस फोरम पर हम देख रहे हैं गज़ा बोर्ड ऑफ पीस के हवाले से भी गुफ्तगू हुई और ये एक अलग बात है कि पाकिस्तान को भी दावत दी गई थी उन दीगर मुमालिक के साथ साथ के इस बोर्ड का हिस्सा बने। पाकिस्तान ने कल जब हम आपसे बात कर रहे थे तो इसमें दावत कबूल कर ली थी और आज हमने देखा कि मुआहदे की तकरीब यहाँ पर हुई गज़ा बोर्ड ऑफ पीस के हवाले से। तो 20 कंट्रीज़ हैं जिन्होंने इस मुआहदे पर दस्तखत कर दिए हैं, उनमें पाकिस्तान भी शामिल है और इस तकरीब में बड़े हमें गैर रवायती से मनाजिर भी देखने को मिले। और आपको तो पता ही है, जो पाकिस्तान ने कामयाबी हासिल की बुनियादी मरसूस में मार्का हक के बाद और फिर जो पाकिस्तान को सिफारती कामयाबियाँ मिली हैं और जो पाकिस्तान तवज्जो का मरकज़ बना है, तो यहाँ पर भी हमें कुछ ऐसे ही गैर रिवायती से मनाजिर देखने को मिले। और वज़ीर आज़म जब डोनाल्ड ट्रंप के साथ बैठे हुए थे, जिस तरीके से गुफ्तो शनीद इंटरेक्शन हो रहा था वो बड़ा इस वक्त डिस्कस हो रहा है और उसकी वीडियो जो है काफ़ी ज़्यादा हम देख रहे हैं सोशल मीडिया पर हमें नज़र आ रही है। इसी दौरान फील्ड मार्शल की तरफ भी खुसूसी तवज्जो डोनाल्ड ट्रंप की गई और फिर हमने देखा कि मुस्कुराहटों का भी तबादला हुआ। अब ये गैर रस्मी हम देख रहे हैं बाकायदा तौर पर मुलाकातें भी हुई और साथ ही हमने देखा कि आलमी रहनुमाओं के साथ साथ भी मुलाकातों का सिलसिला जारी रहा। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की मुलाकात हुई अज़रबैजान के सदर हैं उनसे, अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो और सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा और साथ ही तुर्किया और दीगर कंट्रीज़ के जो वज़ीर ख़ारजा यहाँ पर मौजूद हैं उनसे। तो ये एक तरफ हम देख रहे हैं और ये जो फोरम है इसको पाकिस्तान में हम देख रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा इसमें डेलीगेशन भी पाकिस्तान का मौजूद है। इसको हम किस तरह यूटिलाइज कर सकते हैं, इसमें मजीद क्या पाकिस्तान के लिए पहलू निकल सकते हैं, इस पर बात करेंगे। दूसरी जो स्टोरी है और ज़ाहिर है इस स्टोरी पर हम बात कर रहे हैं जब से सानिया कराची में पेश आया है, सानिया गुल प्लाजा। सब चाहते हैं जी और पूरा मुल्क ये चाहता है, ख़ास तौर पर मैं कराची वालों की बात करूँ, कि मसाइल का हल निकले। जो इस शहर की, इस सूबे की स्टेक होल्डर पार्टीज़ हैं वो बैठ के इस मसले का हल निकालें। लेकिन यहाँ पर अब हम देख रहे हैं कि इल्ज़ाम तराशियों का एक नया चैप्टर खुल गया है। ईवन के सिलसिला शुरू हुआ 18वीं तरमीम के हवाले से, ख्वाजा आसिफ का बयान के ढकोसला है, फिर आज इसी नौयत का बयान दिया मुस्तफ़ा कमाल साहब ने और वही कहते हैं जी विफाक के अंडर दे दिया जाए कराची को, क्योंकि पीपल्स पार्टी से ये संभल नहीं रहा। अब उसके जवाब में शर्जील इनाम मेमन साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने सवाल उठाया कि क्या 18वीं तरमीम से मसला हल हो जाएगा और अगर वफाक के अंडर दे दिया जाएगा तो इस तरह क्या जो आग लगी ये सब कुछ हुआ, क्या वफाक ने आकर बुझानी है, होगा क्या? ये कुछ सवालात हैं, इस पर बात करेंगे। दूसरा, क्रिकेट के मैदानों में भी बड़ी खबरें हैं और बस सर पे है वर्ल्ड कप T20। ऐसे में बांग्लादेश ने इक़दाम लिया कि हमारे खिलाड़ी के साथ जो सलूक हुआ उसके बाद हम आपके मुल्क में यानी भारत में आकर क्रिकेट नहीं खेलेंगे। आईसीसी का इवेंट है, लेकिन यहाँ पर भी हमने देखा कि आईसीसी ने सपोर्ट की भारत को और अल्टीमेटम दे दिया एक दिन का बांग्लादेश को और कहा है कि आप नहीं खेलेंगे तो हम मुतबादिल टीम ले आएंगे। अब इस पे क्या होगा, इस पर बात करेंगे सारे इशू पे। लेकिन जो पहला टॉपिक है उसकी तरफ बढ़ती हूँ, यानी कि वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम और पीस ऑफ बोर्ड के हवाले से बात करेंगे, बोर्ड ऑफ पीस माफ़ कीजिएगा। आज हमने देखा इस हवाले से पाकिस्तान में जब असम्बली पर गुफ्तगू हो रही थी तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन है बैरिस्टर गौहर, उन्होंने इस पर बात की। कहते हैं जी फ़लस्तीन तो बड़ा अहम इशू है और पाकिस्तान इसका हिस्सा बन गया है। अब ये जो फैसले लिए गए इस पर पार्लियामान को एतमाद में लिया जाए, ये उनका मुद्दा था कहने का। और फिर वो शराइत भी पूछना चाह रहे हैं कि किन शराइत पर पाकिस्तान ने इस बोर्ड को ज्वाइन किया है। ऐसे में मौलाना फजलुर रहमान ने भी इस हवाले से आवाज़ उठाई है और उनका भी कम अज़ कम अगर मैं इसको समराइज़ करूँ तो यही कहना है। उन्होंने बताया जी 70,000 फ़लस्तीनी शहीद हुए। फिर उन्होंने ये कहा कि माजी में जो पॉलिसियाँ बनी या भी जो पॉलिसियाँ बन रही हैं पार्लियामान को एतमाद में नहीं लिया जा रहा है और उन्होंने कुछ हवाले भी दिए माजी के। फिर कहते हैं जी ये तो अक़वाम मुत्तहिदा के मुतवाज़ी है, कैसे इसमें हम पाकिस्तान शामिल हो रहा है। और ये बताया जाए कि ट्रम्प जो है उनकी सपोर्ट तो ज़ाहिर है किसकी तरफ थी इसराइल के सारे मामले पे, ये एक सवाल अपनी जगह पर खड़ा है। लेकिन हुकूमती वज़ीर है तारिक फजल चौधरी साहब जो कि हुकूमती मौक़िफ़ पेश कर रहे हैं और वो कहते हैं जी बड़ी प्रैग्मेटिक अप्रोच है, क्योंकि माजी में ये होता रहा है
کہ چاہے کشمیر کا ایشو ہو چاہے فلسطین کا ایشو ہو، پاکستان بھرپور دو ٹوک موقف رکھتا ہے اور اقوام متحدہ میں ہماری قراردادیں موجود ہیں، لیکن یہ صرف قراردادوں کی حد تک ہی معاملہ محدود رہا، پریکٹیکل کچھ ہو نہیں سکا۔ لیکن اب ایک نئی الائنمنٹ ہو رہی ہے اور یہ اپروچ جو ہے یہ ایک پریکٹیکل اپروچ ہمیں نظر آ رہی ہے۔ لیٹس سی کہ اس میں مزید کیا ہے، اس پر بات کر لیتی ہوں۔ میرے ساتھ موجود ہیں فارمر فارن سیکرٹری آف پاکستان اعزاز چودھری صاحب۔ تھینک یو سو مچ اعزاز صاحب جوائن کرنے کے لیے۔ اور فارمر ایمبیسڈر جنہوں نے پاکستان کو ریپرزینٹ کیا ہے جمیل احمد خان صاحب، وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں۔ تھینک یو سو مچ، آپ دونوں کا بہت شکریہ۔ اعزاز صاحب آپ سے آغاز کرتی ہوں، پہلے تو یہ بتائیے گا پاکستان اس وقت ایک بڑا میجر اس ریجن کا پلیئر بن کر ابھرا ہے، خاص طور پہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں جو اس وقت پاکستان کو ایک امپورٹنس مل رہی ہے، جو اہمیت دی جا رہی ہے۔ آج جو کچھ ہوا ورلڈ اکنامک فورم پر، وہاں پر دستخط ہوئے، جو وہاں پر پاکستان کا ویلکم ہوا وہ بھی ہمارے سامنے۔ اب جو غزہ کے حوالے سے ہمیں ماضی میں بھی ہم نے دیکھا بہت ساری پیس کے حوالے سے بہت سارے انیشیٹو لیے گئے، پریکٹیکلی کچھ ہو نہیں سکا، اور ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہتے ہیں اقوام متحدہ کر کچھ نہیں سکتا۔ اب یہ جو کچھ ہو رہا ہے آپ سمجھتے ہیں کہ ایک پریگمیٹک اپروچ ہے اور واقعی اس کی وجہ سے پیس آ جائے گا فلسطین میں، غزہ میں؟ جی بہت شکریہ۔ دیکھیں پاکستان کے پاس دو ہی چوائسز تھی، ایک چوائس تو یہ ہے کہ آپ شامل نہ ہوں اور دوسری ہے کہ آپ شامل ہوں۔ لیٹس سے اگر آپ شامل نہیں ہوتے تو آپ بیٹھے رہیے باہر، ٹوٹل irrelevant ہو جائیں گے، نہ آپ کوئی فلسطین کی خدمت کر سکیں گے نہ اپنی خدمت کر سکیں گے۔ لیکن جب آپ اس کے اندر بیٹھتے ہیں تو ساری دنیا کو پتہ ہے کہ پاکستان کا ٹریک ریکارڈ جو ہے فلسطین کے حوالے سے کیا ہے۔ 1947 سے لے کر آج تک کبھی کوئی ایسا موقع نہیں آیا کہ جب پاکستان نے فلسطینیوں کے حقوق کے لیے آواز نہ اٹھائی۔ تو چنانچہ اس بات کا سب کو اعتماد ہونا چاہیے کہ پاکستان جب اس میں بیٹھے گا تو فلسطینیوں کے حقوق کی بات کرے گا، ان کی آواز بنے گا۔ اور ساتھ ہی ساتھ بہت سارے لائک مائنڈڈ ایسے ممالک موجود ہیں، ترکی ہے، سعودی عربیہ ہے، جو مل کر بھی اس آواز کو مزید توانا کریں گے۔ تو میرے خیال میں پاکستان فلسطینیوں کی زیادہ خدمت کر سکے گا اگر وہ اس کے اندر ہوگا۔ اب یہ اس کے اوپر کچھ لوگ اعتراض یہ کر رہے ہیں کہ جناب یہ UN سیکیورٹی کونسل کا ذکر نہیں ہے، ان کے جو چارٹر اناؤنس کیا ہے اس کے اندر پاکستان نے وہ بھی اپنی طور پر واضح کر دیا ہے کہ ہم اسی ریزولوشن کے تحت ہی جو اس نے غزہ پیس پلان کو انڈورس کیا تھا 2803، اسی کے تحت ہم اندر جا رہے ہیں۔ تو پاکستان نے تو کوئی اس کے معاملے میں ابہام نہیں رکھا۔ پھر ایک یہ بات کی جا رہی ہے کہ جی اس کا جو پھیلاؤ ہے وہ غزہ سے بڑھ کر کہیں اور بھی بنایا جا رہا ہے، تو کل کو کوئی ایسے فیصلے کریں کہ جس میں پاکستان نہ شامل ہونا چاہے۔ اور یہ کہ کیا یہ UN کا متبادل ہے؟ یہ بالکل UN کا متبادل نہیں ہو سکتا۔ UN کی جو اساس ہے وہ ابدی اصولوں پر ہے، ایک دوسرے کے علاقائی استحکام کی حفاظت کرنا، رسپیکٹ کرنا۔ اور بڑے بڑے جو ممالک ہیں، چین ہے، روس کا تو مجھے نہیں پتا، لیکن برطانیہ، کچھ لوگ اس میں شامل نہیں ہو رہے ہیں، تو یہ کسی لحاظ سے بھی اس کا متبادل نہیں ہو سکتا۔ اس کے چیئرمین تو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ہیں، جو خود آپ کو پتا ہے کہ وقتی فینومینا ہے، وہ کیسے یعنی وہ خود ہی فیصلہ کریں گے کہ کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے، تو وہ ایک بالکل وقتی سی چیز ہے اور اسی حوالے سے پاکستان اس کے اندر شامل ہو رہا ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ اس کا پاکستان کو کوئی خاص نقصان ہے، البتہ فائدہ ضرور ہے کہ ہم فلسطینیوں کے لیے کچھ نہ کچھ کر سکیں۔ جی اچھا، آپ کہہ رہے ہیں یہ وقتی فینومینا ہے۔ جمیل احمد صاحب آپ اتفاق کرتے ہیں اس بات سے، اور ویسے آپ سمجھتے ہیں جو یہ کچھ تنقید ہو رہی کہ جی یہ تو UN کا متبادل ہے، UN کی قراردادیں ویسے آن گراؤنڈ اگر ہم ریالٹی چیک دیکھیں تو وہ قراردادیں پریکٹیکلی کچھ کر نہیں سکی ہیں، لیکن کیا ڈونلڈ ٹرمپ کی یہ اپروچ یہ کچھ پریکٹیکلی حاصل کر سکے گی؟ کیونکہ ماضی میں بہت کوششیں ہوئی، پاکستان کے علاوہ ایجپٹ کی بات کر لیں، بہت سارے ابراہیم اکارڈ کے حوالے سے بھی باتیں ہوتی ہیں، بہت کچھ ہوتا ہے، پریکٹیکلی آن گراؤنڈ ہوتا کچھ نہیں۔ الگ بات ہے کہ اسرائیل کا اس میں ایک الگ نقطہ نظر ہے اور وہ ایک ڈسرپٹر کے طور پر اس میں سامنے آتا ہے، بٹ UN کیا کر سکا؟ آپ کو کیا امیدیں ہیں اس بورڈ سے؟ دیکھیں UN اس معاملے میں تو ظاہر ہے کامیاب نہیں ہو سکا، اور اس کی سیاسی انٹرنیشنل پولیٹیکل ایرینا میں اس کی وجہ ہے کیونکہ UN وہ ادارہ ہے جس میں کہ جو پرماننٹ ممبرز ہیں وہ ویٹو کر سکتے ہیں، اور ویٹو ہوا بھی غزہ کے معاملے میں بھی 2 ریزولوشنز 6 میں سے، جب سے 2023 اکتوبر سے لے کے اور جب تک یہ پیس پلان کو اناؤنس کیا گیا
इस अक्टूबर में 25 में, तो उस वक्त तक जो तकरीबन 6 के करीब रेजोल्यूशन थे, जिसमें से यूनाइटेड स्टेट्स ने 2 को वीटो कर दिया था। तो जब तक वीटो का मामला रहता उस वक्त तक तो गजा में या कश्मीर का मसला अगर वो नौबत आती है, अव्वल तो कश्मीर के मसले में वीटो की नौबत बहुत कम आएगी, इसलिए कि वो जो भी उसके रेजोल्यूशन हैं वो चैप्टर 6 के तहत हैं, चैप्टर 7 के तहत कोई रेजोल्यूशन उसमें पास नहीं हुआ है। खैर, हम आ जाते हैं दोबारा गजा पर। बोर्ड ऑफ पीस ये बना क्यों? इब्तदाई तौर पर तो वजह उसकी गजा बना, और गजा का एक्सक्यूज यही है कि ओआईसी, जिसके कि अपने चार्टर के पैराग्राफ 9 के प्रीएम्बल में दिया हुआ है कि कश्मीरी काज जो है वो मुकद्दम होगा पूरे 57 ममालिक के लिए, कुछ ना कर सके। तो उनके आर्टिकल 18 में दिया हुआ है कि उनका एक इजाफी एडिशनल सेक्रेटरी जनरल होगा जो कश्मीर जो फलस्तीन के मामले की हमेशा वो जनवाता रहेगा, बताता रहेगा कि इस पे क्या करना है। कुछ ना हो सका। कोई तकरीबन 4 के करीब सरबराहान की मीटिंग हुई, कुछ ना हो सका। तो जब कुछ ना हो सका ओआईसी जैसे बड़े प्लेटफॉर्म से, और जब कुछ ना हो सका यूएनओ जैसे प्लेटफॉर्म से, तो बोर्ड ऑफ पीस का एक नया एक पेश किया गया मसवदा, और वो हो भी गया। पाकिस्तान में आपके प्रोग्रामों में कई मरतबा कह चुका हूं कि पाकिस्तान को न सिर्फ बोर्ड ऑफ पीस में शामिल होना, अब तो खैर हो गया, और मैं शुरू से मैं कहता आया हूं कि होना चाहिए, और उसके वही असबाब हैं जो कि अभी बयान किए गए, और जिसको कि यकीनन या तो आप खूनरेजी करा लेते मजीद गजा में और पूरा कब्जा करा लेते गजा में, या फिर आप उसको मध्यम करने के लिए कुछ ना कुछ करते। इसकी क्या गारंटी है? जब हम बात कर रहे हैं तो इसराइल आज भी आप चेक करें, रिपोर्ट्स चेक करें तो 11 या 10 फलस्तीनी सहाफ़ी ये आज भी वहां पर मार दिए गए। और डोनाल्ड, आपने कहा कि वीटो की पावर थी अमेरिका के पास, इन कंट्रीज के पास यूएन में, लेकिन जब ये सब बर्बरियत जारी थी तब हमने देखा कि इतना इन्फ्लुएंस होने के बावजूद डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका ने इसराइल को ये नहीं कहा कि वो ये जंग रोक दें। तो यहाँ पर हम ज़ाहिर है पाकिस्तान की नीयत अच्छी है, पाकिस्तान की अप्रोच अच्छी है, पाकिस्तान का एक बड़ा फर्म स्टांस है कश्मीर और फ़लस्तीन के इशू को लेके, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप की जो अप्रोच है उस पर कितना ट्रस्ट किया जा सकता है? अरे देखिए, ट्रस्ट फर्ज करने की ट्रस्ट 100% तो नहीं किया जा सकता, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप के मामलात बड़े फ्लक्चुएट करते रहते हैं। मिसाल के तौर पर जब ट्यूसडे को एक रिपोर्टर ने व्हाइट हाउस में उनसे पूछा, जब वो अपनी कारकर्दगी बता रहे थे 1 साल की, कि क्या ये अल्टरनेट है बोर्ड ऑफ पीस यूनाइटेड नेशंस का, तो उन्होंने कहा कि यस, इट कुड बी एन अल्टरनेट। लेकिन जब आज डैवो में बात की, उन्होंने साइन करते वक्त उनसे पूछा गया उनको कि नहीं, दिस इज नॉट द अल्टरनेट। और ये बात दुरुस्त है कि यूएनओ के 60,000 मुलाजमीन है, उनका पूरा एक नेटवर्क है, उसको इस तरह 60 मेंबर के बोर्ड से और एक एग्जीक्यूटिव कमेटी से उसको रिप्लेस नहीं किया जा सकता। लेकिन क्योंकि दुनिया का सबसे बड़ा ताकतवर मुल्क, उसका सबसे ताकतवर प्रेसिडेंट, जिसके के बहरी बेड़े चारों तरफ फैले हुए हैं, जिसके कि 800 के करीब मिलिट्री बेसेस है, तो जाहिर है उसमें वो ताकत है, वो अपनी बात मनवा सकता है। तो बोर्ड ऑफ पीस में ट्रस्ट कितना किया जा सकता है? 100% नहीं किया जा सकता है। चॉइस क्या है कि ट्रस्ट ना करें तो दोबारा वही काम शुरू हो जाएगा कल से। तो लिहाजा आपकी बात दुरुस्त है कि आज भी वहां इजराइल ने किया है। इजराइल के पास बहाना क्या है? और मैं जब से अक्टूबर से ये सीज फायर हुआ है, मैं यही हर चैनल पे कहता रहा हूं कि ये जो मंसूबा बनाया जा रहा है, इसको फौरी तौर पर नाफिजुल अमल हो जाए तो इसराइल के पास बहाना नहीं रहेगा। 400 अफराद को इन्होंने, और आज सहाफियों को इन्होंने जान बहक कर दिया है, शहीद कर दिया है इस सीज फायर के बाद। मैं एजाज साहब से पूछती हूँ, एजाज साहब जरा सा मुझे ये बताइएगा, क्योंकि हम वहाँ पर देख रहे हैं इतने सारे मुल्क हैं, 20 ममालिक ने साइन कर दिए हैं, लेकिन वहाँ के किसी हम ज़ाहिर उनकी जो अस्करी ताकत है या उनकी कोई आर्मी चीफ हैं किसी भी मुल्क के, हम उनकी शमूलियत भी नहीं देख रहे, पजीराई भी नहीं देख रहे। इसका एक डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट है। ज़ाहिर पाकिस्तान ने जिस तरीके से कामयाबी हासिल की, अपने से दुगने ताकत रखने वाले, बजट रखने वाले और अस्करी पावर रखने वाले मुल्क को जिस तरीके से जेर किया, और डोनाल्ड ट्रंप खुद बार बार इस बात का एतराफ़ करते हैं कि किस तरीके से पाकिस्तान ने जहाज़ गिराए। पाकिस्तान का एक अलग अस्करी इमेज उभरा है और फील्ड मार्शल को जिस तरह पजीराई मिली। पाकिस्तान का क्या रोल होगा इस बोर्ड ऑफ पीस में, सिफारती तौर पर और सिक्योरिटी मामलात में, अस्करी तौर पर? जी शुक्रिया। इसमें तो कोई शक नहीं है कि मई 2025 के बाद से पाकिस्तान का जो ग्लोबल क्लाउट है, ग्लोबल प्रोफाइल है, उसमें बेपनाह इजाफा हुआ है, और अल्हम्दुलिल्लाह उसकी वजह से पाकिस्तान की दुनिया भर में इज्जत है।
اس کو हाई टेबल पर बिठाया जाता है और पाकिस्तान एक मुस्बत किरदार अदा करेगा। मेरा नहीं ख्याल कि आज तक पाकिस्तान ने कोई जो असली क्रिटिकल लोग काम होते हैं उन पर कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ किया है। पाकिस्तान उस लिहाज से पोजीशन मजबूत ही लेता है। अब यहाँ पे जो बोर्ड ऑफ पीस में जब आप बैठेंगे तो कई ऐसे मामलात हैं जिस पे हमारी आवाज़ उठनी ज़रूरी है। मिसाल के तौर पर वहाँ पे एक टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट बनेगी जो वहाँ पे मामलात को चलाएगी। हमास कहता तो है कि मैं उनको अपनी एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स हैंड ओवर कर दूंगा, लेकिन वो मगरिब की तरफ झुकाव रखने वाली शख्सियात उसमें ज़्यादा हैं। वो कितना अमल लाएंगी, किस तरह होगी, उसको भी पाकिस्तान उसको भी मॉनिटर करेगा। फिर ये है कि क्या स्टेबलाइजेशन फोर्स जो बननी है उसके ऊपर हमारे बहुत सारे सवालात हैं। हमने वजाहतें मांगी हुई हैं क्योंकि हम ये हरगिज़ नहीं चाहते हैं कि वो स्टेबलाइजेशन फोर्स हमास के साथ या फ़लस्तीनियों के साथ लड़ती हुई पाई जाए और दूसरी तरफ वो इजरायली डिफेंस फोर्सेस के साथ लड़ती पाई जाए। हम ये भी चाहेंगे कि वहाँ पे इजरायली डिफेंस फोर्सेस मुकम्मल तौर पर यानी वहाँ से विदड्रॉ कर जाएं और वो जो खून रेजी है, आपको पता है सीज़ फायर के बाद भी वो 500 के करीब लोग जो हैं वो मार चुके हैं, वो उसको रोका जाए। ये आवाज़ें आप अंदर बैठ के उठा सकते हैं ना जी, और इसमें तो कोई शक नहीं होना चाहिए कि पाकिस्तान ये आवाज़ें उठाएगा और पाकिस्तान स्टेबलाइजेशन फोर्स में भी उसी वक्त शामिल होगा। मुझे कम अज़ कम इस बात का यकीन है हमारी सरकार पर कि ये उसी वक्त सिर्फ शामिल होंगे जब हमें ये यकीन हो कि हम फ़लस्तीनियों के खिलाफ लड़ते हुए नहीं पाएंगे, हम फ़लस्तीनियों के हकूक़ की आवाज़ करने के लिए वहाँ पे जाएंगे। तो इस लिहाज से कम अज़ कम मेरे ज़हन में ये बड़ी क्लैरिटी है कि अगर कोई ऐसा मौका आ गया जिसमें पाकिस्तान को ऐसी चीज़ करनी पड़ी कि जो मिसाल के तौर पर कि वो बोर्ड ऑफ पीस वाले फैसला करते हैं कि जी हम ईरान के साथ कुछ करना चाहते हैं, पाकिस्तान यकीनन आवाज़ उठा के छोड़ देगा बनिस्बत इसके कि किसी गलत काम में शामिल हो। और ये जो पाकिस्तान के साथ जो लाइक माइंडेड मुल्क हैं जो वही सोच रखते हैं, तुर्की है, सऊदी अरब है, यकीनन वो भी सारे मिलकर ये हमारी आवाज़ में वजन होगा और हम सही चीज़ों के लिए आवाज़ उठाएंगे। मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान किसी भी ऐसे फैसले में शरीक होगा जो पाकिस्तान के लिए, मुसलमानों के लिए या फ़लस्तीनियों के लिए वो नुकसानदेह साबित। और एजाज साहब, इस वक्त आप समझते हैं कि ये जो कंट्रीज जिन्होंने अब तक दस्तखत किए और मुमालिक भी इसका हिस्सा बनेंगे, इसको हम अगर टाइमलाइन इसकी देखना चाहें तो आप इसको प्रैक्टिकली होते हुए कब तक देख रहे हैं? क्योंकि यूरोप जो है एक डिफरेंट ट्रैक पर इस वक्त जा रहा है, वो एक अलग इशू है, ज़ाहिर है वो टैरिफ के मामलात हैं, ट्रेड के मामलात हैं जिस पर डोनाल्ड ट्रंप से और ग्रीनलैंड के इशू पे काफ़ी खफा हैं। लेकिन आप समझते हैं कि यूरोप इससे क्या ताल्लुक रहेगा बोर्ड ऑफ पीस से, या उनका भी कोई इंटरेस्ट है इसमें? देखिए, यूरोप के लिए इस वक्त बड़ा कड़ा वक्त है क्योंकि अमेरिका के साथ उनकी नाचाकी हुई है और ये एक ट्रांस अटलांटिक अलायंस जो बुनियाद बना था पूरे वर्ल्ड ऑर्डर की, पूरे आलमी निज़ाम की, वो इस वक्त ख़तरे में है। तो इस वजह से यूरोप बड़ी मुश्किल में है और वो शायद इस किस्म के जो डोनाल्ड ट्रंप साहब के जो मामलात हैं उसका साथ न दें क्योंकि उनको ग्रीनलैंड के मामले में बहुत खफगी है। तो वो बिल्कुल इनका साथ उस वक्त तक नहीं देना चाहेंगे जब तक ग्रीनलैंड पे डोनाल्ड ट्रंप साहब पसपाई इख्तियार नहीं करते। अगरचे उन्होंने कुछ इशारे दिए हैं कि अब मैं ताकत का इस्तेमाल शायद ग्रीनलैंड पे नहीं करूंगा, लेकिन आपको पता है डोनाल्ड ट्रंप साहब को अपना फैसला बदलते में कोई ज़्यादा देर नहीं लगती। लेकिन यूरोपियंस अभी डोनाल्ड ट्रंप साहब को ऊपर एतमाद करने पे राज़ी नहीं है। इसी तरह चीन भी ये समझता है कि अगर अहले मगरब आपस में लड़ रहे हैं और अपने आप को कमज़ोर कर रहे हैं तो चीन की वैल्यू बढ़ेगी, तो इसलिए वो बड़े आराम से वहाँ बैठे हैं, वो भी इस किस्म के मामलात में शरीक नहीं होंगे। तो चुनांचे मैं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद में इस बोर्ड में लोग नहीं आएंगे, वही आएंगे जिनका फ़लस्तीनी अवाम के साथ ज़रा ज़्यादा मुसाबका रहता है। और ये जिस तरह मैं फिर ये कहूँगा कि ये वक्ती है, ये ट्रांजैक्शनल है। जिस तरह की डोनाल्ड ट्रंप साहब की सारी पॉलिसीज ट्रांजैक्शनल हैं, ये भी एक ट्रांजैक्शनल फिनोमेना है। तो इसलिए इसके अंदर मेरे को बहुत बड़ी तादाद में बहुत ज़्यादा लोग शामिल होते नहीं देख रहा। ओके जमील साहब, आप क्या कहिएगा? यूरोप की एक डिफरेंट अप्रोच, नई सब बंदियां हम देख रहे हैं। क्या डोनाल्ड ट्रंप की पावर जो है, ज़ाहिर है यूरोप से भी अमेरिका एक अलाय बन के दुनिया भर में जहाँ चाहता था जो करता था, अब डोनाल्ड ट्रंप खुद ये काम कर रहे हैं और टैरिफ उनका हथियार है। आप समझते हैं कि उनकी पावर इससे कम होगी जब ये कहा जाता है जी हम अमेरिका पे लेस रिलाई करेंगे? फिर कनाडा के वज़ीर आज़म जी ट्रेड भी शुरू कर देते हैं चाइना से, फ्रांस के सदर मैक्रोन जो हैं वो चाइना की तरफ हाथ बढ़ा रहे हैं।
تو اس سے آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ مضبوط ہوتے دیکھ رہے ہیں یا امریکہ کو کمزور ہوتے دیکھ رہے ہیں؟ جی امریکہ کا تو ڈکلائن اس لیے ہونا شروع ہو گیا ہے، دو تین وجوہات ہیں اس کی. وہ تو اس میں زیادہ تر وجوہات یہ ہے کہ ایک ملک جس کا کہ تقریباً $38 ٹریلین ڈیٹ ہے اور جس کی کہ اکانومی جو ہے وہ کافی ڈکلائن کر رہی ہے، اور جس کی کہ جو یہ جس طرح ڈونلڈ ٹرمپ کا اس وقت منصوبہ چل رہا ہے وہ جس طریقے سے فلکچویٹ کرتا ہے دنیا میں، جس طریقے سے کانفیڈنس اور ٹرسٹ لوز ہو رہا ہے یونائٹڈ اسٹیٹس کا، اور جس طرح دنیا گلوبل نارتھ سے گلوبل ساؤتھ کی طرف موو ہو رہی ہے، جس طرح چائنا پہلے ہی ابھر چکا ہے، دنیا کا پہلا سب سے بڑا مینوفیکچرنگ کنٹری 2010 سے سب سے بڑا، سب سے اعلیٰ ٹریڈنگ کنٹری 2013 سے. تو لیکن اس کی ملٹری مائٹ وہ نہیں ہے، اس کو 6 سے 8 سال لگیں گے ابھی اگر وہ متوازن ہونا چاہتا ہے. لیکن امریکہ نے اپنے بجٹ کو بھی 2027 سے ڈبل کر دیا ہے، اور یہ کیونکہ ملٹری مائٹ ہوگا اس لیے وہ اپنی ڈکٹیشن کرانے میں ہمیشہ کوشش کریں گے. یورپ کی آپ بات کر رہی ہیں، یورپ بھی کس حد تک رجسٹ کر سکے گا اس کو اگر احاطہ اس کا کرنا ہے کہ یورپ کہاں کھڑا ہے، تو اس وقت بڑی خوبصورت تقریر کی ہے کینیڈا کے پرائم منسٹر نے اور میکرون صاحب نے، جو کہ ایمینوئل میکرون صاحب نے فرانس کی. وہ کہتے ہیں کہ دنیا جو ہے وہ وداؤٹ رول ہوتی جا رہی ہے، انٹرنیشنل لا ختم ہو رہا ہے، ٹرمپ کا ٹیرف جو ہے وہ ایک بلنگ کر رہے ہیں تمام معاملات کو، یورپین کی ساورنٹی جو ہے اس میں کوآپریشن، بہت ساری چیزیں باتیں ہو گئیں. اور اس طرح جو انہوں نے جو کینیڈا کے پرائم منسٹر نے بات کی ہے وہ بڑی خوبصورت باتیں انہوں نے کی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم ٹیبل پر نہیں ہوں گے تو ہم مینیو بن جائیں گے، ہمیں کھا جائیں گے لوگ. اور یہ نوسٹلجیا ہے جو اس وقت چل رہا ہے، اور یہ رپچر ہو گیا دنیا کا گلوبل آرڈر. تو یہ چار پانچ چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں جس میں کہ آپ کا تمام جواب میں نہ ہے. اور یہ بورڈ آف پیس کی آپ بات کر رہی ہیں جس میں کہ انٹرسٹ ہے ساروں کا. 20 نے تو سائن کیا آپ نے فرمایا، لیکن 35 تو انہوں نے اپنا ریٹن جواب دے دیا ہے کہ ہم ایکسپٹ کرتے ہیں. اور مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ اگلے چند دنوں میں یہ تمام 60 کے 60 ممالک، رشیا نے جوائن کر لیا ہے، رشیا کو کہہ دیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے اناؤنس کر دیا ہے کہ $1 بلین آپ کا جو ہمارے پاس فروزن ایسٹ ہے ہم اس میں سے لے لیں گے، آپ پرماننٹ ممبر بن جائیں. پوٹن نے اس کا اشارہ دے دیا ہے کہ یس ٹھیک ہے ہم بن رہے ہیں. تو بڑی ایک عجیب سی کیفیت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بورڈ آف پیس ان نٹشل آپ کے ناظرین جاننا چاہیں گے کہ یہ اس وقت دیے ہوئے حالات میں ٹھیک تھا. سب کی خواہش یہ ہے. بالکل جمیل صاحب، تھینک یو سو مچ. اعجاز صاحب، جمیل صاحب، دونوں کا بہت شکریہ. اور پاکستان بڑا واضح موقف رکھتا ہے، کشمیر کا معاملہ ہو، غزہ کا معاملہ ہو، پورے فلسطین کا معاملہ ہو. اور جیسا کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا مزاج ہے وہ بڑے ہی کبھی ان کی توجہ اس طرف ہو جاتی ہے، کبھی اس طرف ہو جاتی ہے. لیٹس سی کہ یہ جو راستہ اپنایا گیا ہے بورڈ آف پیس کے ذریعے، اس کی مزید کیا محرکات سامنے آتے ہیں اور اس کی ٹائم لائن کیا ڈیفائن ہوتی ہے، اس کی مزید کیا نکات ہمارے سامنے آتے ہیں اور کتنے ملک اس میں سامنے آتے ہیں اور کیا شرائط ہوتی ہیں، یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا اور چیزیں پھر انفولڈ ہوں گی. یہاں پر بریک لوں گی اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ونس اگین. اور سانحہ گل پلازا پہ بات اس وقت میں کرنا چاہوں گی. ظاہر روزانہ کی بنیاد پر ہم اس پر بات کر رہے ہیں کیونکہ جو انکشافات روزانہ ہو رہے ہیں، جو ہولناکیاں سامنے آ رہی ہیں. کل ہی پتہ چلا تھا کہ ایک شاپ سے 25 سے 30 لاشیں کہیں، باقیات کہیں، وہ ملے اور وہ ناقابل شناخت ہیں. وہ جو ہڈیاں ملی ہیں، ظاہر جو بونز ہوتی ہیں وہ یہ تو بتا سکتی ہیں کہ ایج کیا تھی، جینڈر کیا تھا، لیکن وہ لینیج نہیں بتا سکتی ہیں. تو یہ ایک بڑا مشکل مرحلہ لواحقین پر. آج ہم نے دیکھا لواحقین سڑکوں پر آ کر انہوں نے احتجاج بھی کیا ہے. اب ظاہر ہے اس سارے عرصے کے دوران اب سوال تو اٹھے گا، اور سوال اٹھ رہا ہے کہ جی کہاں پہ کیا کیا کوتاہی، کیونکہ اگر کراچی کو دیکھیں تو یہ جو واقعہ ہوا ہے یہ کوئی پہلا واقعہ بھی نہیں ہے. آگ لگی ہے لیکن یہ سب کو نظر آ رہا ہوتا ہے کراچی میں. کہاں پہ آپ کو تاروں کے گچھے نظر آ رہے ہوتے ہیں، کہاں پہ آپ کو گٹر کے ڈھکن نہیں ہوتے وہ بھی دکھ رہا ہوتا ہے، سڑک کہاں کس طریقے سے ہوتی ہے وہ بھی نظر آ رہا ہوتا ہے، تجاوزات کی وجہ سے راستے محدود ہوتے ہیں، ایگزٹ راستے نہیں، یہ سب آپ کو دکھ رہا ہوتا ہے آنکھوں سے. لیکن ہم شاید کسی حادثے کا، سانحے کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں ایکشن لینے کے لیے. مگر ماضی میں بھی جتنے واقعات ہوئے، رپورٹس آئیں، کمیٹیاں بنی، ایکشن نہیں ہوا.
ہم ری ایکٹ کر دیتے ہیں، ایکٹ نہیں کرتے ہیں. لیکن آج کیا ہو رہا ہے؟ آج ہم دیکھ رہے ہیں بیانات کا ایک نیا سلسلہ ان جماعتوں کی جانب سے شروع ہو گیا ہے. سب سے پہلے میں بات کروں گی، مصطفیٰ کمال صاحب نے آج پریس کانفرنس کی، چارج شیٹ کیا پیپلز پارٹی کو، کہا کہ ان کے کتنے 18 سال ہو گئے حکومت کرتے ہوئے، اور جب بھی بات کرو تو وہ ایم کیو ایم پر آ جاتے ہیں. ایم کیو ایم کو کہتے ہیں جی بھتہ لیتے تھے، بوری بند لاشیں ملتی تھیں ان کے دور میں. پھر انہوں نے کہا جناب کہ وفاق کے انڈر دے دیا جائے کراچی کو. انہوں نے آرٹیکل کا حوالہ بھی دیا آئین کا 148 اور 149، اور کہا کہ ان سے نہیں چل رہی ہے، یہاں پر کراچی کا انتظام نہیں چل رہا ہے، تو آپ یہ تمام معاملات وفاق کے حوالے کر دیں. اس سے پہلے خواجہ آصف اس طرح کا بیان دے چکے ہیں جس میں وہ 18ویں ترمیم کو ڈھکوسلا کہہ رہے تھے کراچی کے سانحات اس بات کی متقاضی ہیں کہ وہاں پر اب اختیارات نچلی سطح پر جائیں. شرجیل انعام میمن نے جوابی پریس کانفرنس کی، اور اس پریس کانفرنس میں انہوں نے ایم کیو ایم کے حوالے سے بہت سارے واقعات گنائے، جس میں بلدیہ فیکٹری کا واقعہ بھی ہے، دیگر واقعات بھی ہیں. پھر وہ ذرا سے اس پہ حیران ہوئے، کہتے ہیں خواجہ آصف بیان دیتے ہیں، اس کے 2 دن بعد مصطفیٰ کمال صاحب بھی 18ویں ترمیم کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں. پھر وہ کہتے ہیں اگر اسے ختم بھی کر دیا جائے تو کیا ایسے واقعات ہونا رک جائیں گے، اور اگر 18ویں ترمیم نہ ہوتی تو کیا وفاق آگ آ کے بجھاتی. تو میں ظاہر ہے اس پہ کیا روشنی ڈالوں، آپ کو ذرا ہم دکھاتے ہیں کہ آج ہوا کیا دونوں پارٹیوں کی جانب سے. شہر خدا پڑا ہوا ہے، دنیا چاند پہ جا رہی ہے. ہمارے یہاں کی ہر تیسرے دن کی خبر ہے کہ گٹر میں بچے گر گئے، مر گئے، ڈمپروں سے لوگ کچل دیے گئے، کوئی پوچھنے حوالہ نہیں ہے. اور بات کرو تو کہتے ہیں کہ آپ نے بلدیہ فیکٹری جلائی تھی. بلدیہ فیکٹری کو آگ لگائی گئی، معصوم لوگوں کی جانیں لی گئی بھتے کے چکر میں. پھر انسانوں کا شکار کھیلا گیا 12 مئی کو، چن چن کے نشانہ بنایا 12 مئی کو. آپ نے اپنی بندوقوں سے، اپنے ہتھیاروں سے آپ بیٹھ کر جو ہے وہ حکومت سندھ پہ الزام لگا رہے ہو. جب آپ سے کہے کہ آپ اپنی ڈیوٹی پوری نہیں دے رہے، آپ اپنی حکمرانی صحیح نہیں کر رہے، تو آپ کا جواب یہ ہوگا کہ ایم کیو ایم بوری بند لاشیں دیتی تھی اور ہم بلیک میل ہو جائیں اس سے. یعنی 18 سال حکومت کرنے کے بعد یہ جواب ہے. اگر آپ بوری بند لاشیں دیکھتے تب آپ کو انسان کی انسانیت اس کو یاد نہیں آئی تھی. آپ صرف اپنے چند عہدوں کے لیے اپنے پاس جی بھائی کرتے تھے. تب آپ کو ان لوگوں کا احساس نہیں ہوتا تھا کہ روز لوگ کس طرح مرے. اس وقت جب تک آپ کو 9/0 میں فائنلی آپ لوگوں کو جب مار کے جب بھگایا گیا تھا، اس سے پہلے آپ نے کتنی دفعہ اس ظلم کے خلاف آواز اٹھائی تھی، کہا کہ نہیں جی یہ غلط کر رہی ہے میری جماعت. ارینجمنٹ کی کاسٹ اور کتنی پے کریں مجھے بتائیں. یہ جو ارینجمنٹ ہے کہ پیپلز پارٹی کے بغیر نظام جو ہے وہ درم برم ہو جائے گا، اس لیے ان کو کھلی چھوٹ ہے، جو چاہیں وہ کریں. یہ صاحب خود ہیلتھ منسٹر ہیں. ابھی تک آپ نے دیکھا کہ آپ کا ہیلتھ منسٹر اس جائے وقوع پہ پہنچا ہو. انہوں نے کتنی دفعہ چیف منسٹر کو فون کیا، کسی اور کو فون کر کے بولا کہ جی میں ہیلتھ منسٹر ہوں، فیڈرل گورنمنٹ کا ہیلتھ منسٹر ہوں، میں کیا مدد کر سکتا ہوں، کہیں پہ کوئی مدد چاہیے، کہیں پہ کوئی والنٹیرلی کوئی چیز چاہیے. یہ صاحب کہاں غائب ہیں. یہ پاکستان کی تاریخ میں ایسا واقعہ نہیں ہوا کہ پارٹی نے اپنا لیڈر خود نکال دیا ہو، اور آپ ہمیں یہ صلاح دے رہے ہیں، ان کے حوالے کر دیا ہمیں، ان کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا ہمیں. انف از انف. یہ نہیں سدھریں گے. میں آج مطالبہ، گزارش، ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں پاکستان بچانے کے لیے کہ کراچی کو آرٹیکل 148، آرٹیکل 149 کے تحت فیڈرل ٹیریٹری کا حصہ بنایا جائے. اس کے علاوہ کوئی اور آپشن نہیں. یہ ٹھیک ہونے والے لوگ نہیں ہیں. یہ 18ویں ترمیم کا ڈرامہ اب ختم ہو جانا چاہیے. اس طرح کے لوگ قائد بھی بدلتے رہتے ہیں. کیا 18ویں ترمیم کو ختم کرنے سے اور کراچی کو وفاق کے حوالے کرنے سے یہ انسیڈنٹ نہیں ہوں گے؟ لیکن یہ وہ لوگ بات کر رہے ہیں جن لوگوں نے ہاتھ سے اس طرح کے انسیڈنٹ کیے ہیں اس شہر میں. ان لوگوں نے زندہ لوگوں کو بھتے کے چکر میں جلایا بھی ہے. تو ظاہر ہے جب ہم ان جماعتوں کو اس طرح بات کرتے ہوئے دیکھتے ہیں تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ مل بیٹھیں، کم از کم سانحات کے موقع پر مل بیٹھیں اور مسئلے کا حل نکالیں، وے فارورڈ بتائیں. میں پرانی باتیں نہیں ریپیٹ کروں گی، میں چاہتی ہوں کہ ذرا آگے کی بات کرتے ہیں. میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں شرمیلہ فاروقی صاحبہ، سینئر لیڈر ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کی ممبر نیشنل اسمبلی ہیں. حسان صابر صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، پاکستان ایم کیو ایم پاکستان سے تعلق ہے اور ممبر نیشنل اسمبلی ہیں. حسان صاحب آپ سے آغاز کرتی ہوں کہ ظاہر ہے مصطفیٰ کمال صاحب نے پہلے اس پہ پریس کانفرنس کر کے پورا چارج شیٹ کیا اور انہوں نے اپنی طرف سے ایک آئیڈیا پریزنٹ کیا ہے کہ وفاق کے اندر کراچی کو دے دیا جائے، کیونکہ ان سے پیپلز پارٹی سے جو مصطفیٰ کمال صاحب کہہ رہے ہیں یہ نہیں سنبھل رہا ہے شہر. پہلے تو مجھے بتائیے گا جو سوالات شرجیل صاحب نے اٹھائے ہیں کہ 18ویں ترمیم کے اوپر پہلے خواجہ صاحب نے بات کی، پھر مصطفیٰ کمال صاحب نے بات کی، تو یہ ٹارگٹ 18ویں ترمیم کیوں ہو گئی؟ بات کی جائے جی کہ سسٹم کو بہتر کیسے کیا جائے، فائر بریگیڈ کو کیسے اپ گریڈ کیا جائے، جو آبادی ہے اس لحاظ سے جی فائر اسٹیشنز کراچی میں ہونے چاہیے، اور دیگر ایشوز پہ بات ہو سکتی ہے، بلدیاتی جو ایشوز ہیں ان پہ بات ہو سکتی ہے. 18ویں ترمیم کا ساری چیزوں سے کیا تعلق ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے آج مصطفیٰ کمال بھائی نے جو پریس کانفرنس کی اس میں
जो चार्ज शीट है वो आज पहली दफ़ा पेश नहीं की है। हम तवातुर के साथ ये बात कर रहे हैं और हर चीज़ का एक मरहला होता है। ये मरहला जो अभी आपने कहा कि बातचीत के ज़रिए हल होना चाहिए, तो बातचीत का मरहला तो बहुत दफ़ा ऑफ़र हो चुका। बातचीत करने के लिए तो बहुत दफ़ा हमने ऑफ़र भी की है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी और दीगर जमातों को भी जो स्टेक होल्डर्स हैं सिंध के अंदर और स्पेशली कराची के अंदर, लेकिन जब उसका कोई रिज़ल्ट नहीं निकलेगा, रिज़ल्ट ओरिएंटेशन ही होनी चाहिए ना सारी चीज़ें। रिज़ल्ट ओरिएंटेड अगर बात नहीं होगी और अगर उसको सूबे को एक रियासत के तौर पर ट्रीट किया जाएगा और एक इजारादारी के तौर पर जो है उसमें अपनी हुकूमत को मुसलत कर दिया जाएगा, तो बात फिर इस तरह से ही की जाएगी जैसे मुस्तफा कमाल भाई ने अभी की है आज सुबह। तरमीम 18वीं तरमीम के मुतालिक जो बात है, 18वीं तरमीम 2010 में यूनानिमसली की गई और तमाम पार्टीज़ ने उसके ऊपर दस्तखत की, उसमें MQM भी पार्ट है इसका। लेकिन इसकी एसेंस क्या था? इसका एसेंस ये था कि पॉलिटिकल, एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल तमाम इश्यूज़ को डिवॉल्व करेंगे तमाम प्रोविंसेस लोकल गवर्नमेंट को। लोकल गवर्नमेंट को डिवॉल्व करेंगे तो लोकल गवर्नमेंट बाइख्तियार होगी। तमाम पाकिस्तान के मेयर्स, चाहे वो कराची का हो, वो कश्मोर का हो, कंदकोट का हो, सखर का हो, रहीम यार खान, लाहौर, रावलपिंडी, कोयटा, पेशावर, किसी भी जगह का होगा, वो एम्पावर होगा और अपने शहर के जो मसाइल हैं उनको हल करने में वो मददगार होगा। वसाइल उसके पास होंगे तो वो लोगों के मसले हल कर सकेगा। ये वाला जो चैप्टर है, इस चैप्टर को लेकर MQM पहले दिन से बात कर रही है और आज से नहीं कर रही, कई सालों से कर रही है। और उन कई सालों में ये जो पार्लियामेंट है इसके अंदर MQM ने बिल दिया है। और इस वक्त जो सूरत हाल देखें, ये जो सानेहा है ना, ये सानेहा आग लगने के बाद लोगों की जान जाने का सानेहा है। लेकिन क्या इससे पहले और ऐसे वाकयात इस शहर के अंदर तवातुर से नहीं हो रहे? ये आग लगने के वाकयात नहीं हो रहे? ये बेहंगम जो कंस्ट्रक्शन हो रही है, जो कंक्रीट का जंगल ये शहर बन गया, ये नहीं हो रहा? क्या लियारी के अंदर बिल्डिंग्स? 18वीं तरमीम की स्पिरिट बताई। आपने कहा एम्पावर्ड मेयर होगा। अब तो जो मेयर है उनका ताल्लुक भी पीपल्स पार्टी से है, तो क्या हम ना समझें कि जी वो एम्पावर्ड हैं, क्योंकि ज़ाहिर पार्टी भी वही है और CM भी उसी पार्टी के हैं। तो यहाँ पर तो उन्होंने कभी भी बेख्तियार होने का ऐसा जिक्र नहीं किया कि उनके पास वो इख्तियारात नहीं जो हम देखते थे वसीम अख्तर साहब अक्सर कर रहे होते थे। व्हाट हैज़ चेंज एक्चुअली? क्या एम्पावर्ड नहीं है मेयर, आप ये कहना चाह रहे हैं? बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। देखिए, बुकिश बात करनी चाहिए। क्या लोकल गवर्नमेंट एक्ट के अंदर मेयर के पास वो इख्तियारात हैं जो 18वीं तरमीम के ज़रिए आर्टिकल 140A के ज़रिए उनको मिलने चाहिए थे? नहीं है। जो 2001 के कानून में जब लोकल गवर्नमेंट एक्ट नाफिज हुआ था पूरे पाकिस्तान के अंदर, जो 2010 तक था, जो उसके अंदर इख्तियारात दिए गए थे, वो है? नहीं है। पॉलिटिकल, एडमिनिस्ट्रेटिव एंड फाइनेंशियल तीनों किस्म के इख्तियारात डिवॉल्व होने हैं। लेकिन अगर आप सिंध गवर्नमेंट से बात करें तो वो सिर्फ पूरे पाकिस्तान की वाहिद जमात है पीपल्स पार्टी, जो इस पर एतराज़ कर रही है कि इसके अंदर ये सारे डिवॉल्व इस तरह से नहीं होगा जिस तरह से लिखा गया है। MQM ने ये बिल पेश किया, इसके अंदर किसी पार्टी ने 27वीं तरमीम के दौरान में एतराज़ नहीं किया कि इस बिल को मंजूर नहीं होना चाहिए सिवाय पीपल्स पार्टी के। उन्होंने जो स्टैंडिंग कमेटी थी लॉ एंड जस्टिस की, उसमें भी एतराज़ उठाया कि ये बिल पास इसका हिस्सा नहीं बनना चाहिए 27वीं तरमीम का। उसके बाद भी जब फ्लोर ऑफ द हाउस पे प्राइम मिनिस्टर साहब ने इसको लोकल गवर्नमेंट के बिल को जो है वो गवर्नमेंट बिल डिक्लेयर किया और उन्होंने ये वादा किया न सिर्फ MQM के साथ बल्कि इस पूरी पाकिस्तानी कौम के साथ कि वो इस बिल को गवर्नमेंट बिल के तौर पर पेश करके कंसेंसस डेवलप करेंगे और पीपल्स पार्टी से इस पर बात करेंगे। मुझे शर्मिला से सवाल पूछने दें साहब। उल्टा प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके 18वीं तरमीम के खिलाफ बात की। 18वीं तरमीम में अगर आपने अभी मुझसे ये भी बात की जो मुस्तफा कमाल भाई के हवाले से और ख्वाजा आसिफ साहब दोनों मिनिस्टर्स हैं, इनके हवाले से देखिए NFC का एक फार्मूला है, NFC के फार्मूले के ऊपर बातचीत होनी चाहिए। CCI के अंदर बात पॉइंट टू पॉइंट चलते हैं, फ्लोर ऑफ द हाउस भी होनी चाहिए। फिर हम NFC पे भी बात कर लेंगे। जरा मुझे आपकी पहली जो बात आपने की उस पर सवाल पूछना है शर्मिला से। शर्मिला ये बताइएगा, आप ज़ाहिर है सब ये बातें कर रहे हैं कि 18वीं तरमीम को हम उसके सिग्नेटरी हैं, हम सब ने उसको उसमें हिस्सा लिया था और उसके बाकायदा अप्रिशिएट भी किया था। लेकिन क्या असल मामला इंतज़ामी मामला है या बिल नहीं है? कराची में हादसात होते हैं और ज़ाहिर कहाँ हादसात नहीं होते, लेकिन वो सानहे में क्यों तब्दील हो जाते हैं? शर्मिला साहिबा, जिम्मेदारों का तयन क्यों नहीं होता? जब RJ मॉल में आग लगी, ऑडिट रिपोर्ट आती है, आज तक वो रिपोर्ट जो है उस पर अमल नहीं हुआ। ये अलग बात है कि वो पहुंची 2 साल बाद है वज़ीर आला तक, तो कहाँ पे क्या कोताही है?
کیا اسسمنٹ ہے آپ کی؟ اپنی انٹروسپیکشن کیا ہے پیپلز پارٹی؟ بہت شکریہ صدف. پہلے تو میں تھوڑی سی وضاحت کر چلوں کہ یہ جو ایک مسئلہ چل پڑا ہے میڈیا کے اندر کہ میئر کراچی نے ایک آڈٹ رپورٹ بنا کے بھیجی جو 2 سال بعد وزیر اعلیٰ سندھ کو پہنچی، یہ ایک غلط تاثر ہے. کیونکہ میئر کراچی نے وہ رپورٹ وزیر اعلیٰ سندھ کو ارسال ہی نہیں کی تھی. میئر کراچی نے وہ رپورٹ کمشنر کراچی کو بھیجی تھی اور اس کی کاپی سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کو بھیجی تھی اور اس کی ایک کاپی ایڈیشنل سیکرٹری چیف سیکرٹری کو بھیجی تھی. یہ وزیر اعلیٰ سندھ کو بھیجی نہیں گئی تھی کیونکہ کام وزیر اعلیٰ کا نہیں تھا. یہ کام تھا کمشنر کراچی کا اور سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا کام تھا. انہوں نے کیا نہیں کیا اس پہ ایک الگ ڈسکشن ہوگا کیونکہ ہم نے دیکھا کہ نہیں ہوا. لیکن یہ بھی میں اپنے وثوق سے بتا دوں، جو میری اطلاع ہے، جو میں نے معلومات کی، کہ اس وقت بھی کمشنر کراچی نے اپنے ڈپٹی کمشنرز کو فوری طور پہ لکھا کہ یہ بلڈنگز ہیں، اس کے اندر آپ دوبارہ سے انفورس کرائیں. کیا ہوا نہیں ہوا، کون ذمہ دار ہے، اس کا بالکل تعین ہونا چاہیے. ڈسکشن چلی 18ویں ترمیم کے اوپر. یہ چاہتے ہیں کہ 18ویں ترمیم رول بیک ہو جائے. تو کیا یہ چاہتے ہیں کہ مشرف کا کانسٹیٹیوشن واپس آ جائے یا ضیاء کا کانسٹیٹیوشن واپس آ جائے؟ کیونکہ 18ویں ترمیم کو اگر آپ رول بیک کرتے ہیں تو پھر تو سارے اختیارات جو ہیں وہ صدر کو چلے جاتے ہیں. وزیر اعظم تو بے اختیار ہو جاتا ہے، صوبے بے اختیار ہو جاتے ہیں. تو آپ مجھے بتائیے کہ کیا یہ مشرف کا ایرا واپس لانا چاہتے ہیں یا جنرل ضیاء کا ایرا واپس لانا چاہتے ہیں؟ آر دے کلیئر اباؤٹ دس اور ناٹ؟ بات تو یہ جمہوریت کی کرتے ہیں، نچلی سطح تک اختیارات کی منتقلی کی کرتے ہیں، لیکن جو ان کا مائنڈ سیٹ ہے اور جو ان کے دل سے، اب جو کسی سے کہتے ہیں نا بلی تھیلے سے باہر آ گئی، وہ یہ چاہتے ہیں وہی دور آ جائے کہ جی ایک شخص کے اندر سارے اختیارات ہوں، جس طرح جنرل مشرف لے کے بیٹھا تھا. ہم نے تو ضیاء اور جنرل مشرف نے جو آئین کی شکل کو توڑ موڑ کے پاکستان میں رکھ دیا تھا، بار بار جو ہے وہ آئین مجروح ہوتا تھا، اس کی پامالی ہوتی تھی، وہ تمام کلازز نکال کے اس کی شکل بحال کی ہے. 18ویں ترمیم میں تو بہت سارے کلازز ہیں نا شرمیلا صاحبہ، یہاں تو انتظامی معاملات کی بات ہو رہی ہے اور وہ کلازز ہیں یہاں تو صوبے کے انڈر جو ڈپارٹمنٹ ہے ان کی بات ہو رہی ہے. میں اس میں بھی آتی ہوں. دیکھیے ڈیولیوشن انڈر کانسٹیٹیوشن کے جو آرٹیکل 7 ہے وہ ڈکلیئر کرتا ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ، پروونشل گورنمنٹس اینڈ لوکل گورنمنٹس ایز اسٹیٹس. Article 37(1) says, state shall decentralize administration so as to facilitate expeditious disposal of business to meet the convenience and requirement of the people. اب آپ مجھے بات بتائیں کہ یہ ختم کرنا چاہتے ہیں؟ Do they want to do that? یہ کیا چاہتے ہیں کہ صوبے بے اختیار ہو جائیں، صوبوں کے پاس وسائل نہ ہوں، صوبے اپنا کام نہ کر سکیں، ہر چیز کے لیے وفاق کے آگے بھیک مانگیں؟ صوبے بے اختیار کی بات نہیں ہو رہی، صوبے کے پاس جو اختیار ہے اس کیپیسٹی میں وہ کام کیوں نہیں ہو رہا؟ اور جب ہم 140A آرٹیکل کی بات کرتے ہیں جو کہ لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے ہے، پیپلز پارٹی اس کی حمایت میں کھڑی، ہمیں کیوں نظر نہیں آتی ہے؟ چلیں بڑی اچھی بات کی، تھینک یو فار آسکنگ دس کوسچن صدا. اب آ جاتے ہیں سندھ لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2013. سندھ لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2013 کو MQM نے عدالت میں چیلنج کیا، وہ پھنسا رہا. ایونچولی معاملہ جو ہے وہ سپریم کورٹ سے جب فیصلہ ہو کے آیا اور سپریم کورٹ نے آرٹیکل 140A کو انٹرپریٹ کیا، اور اس انٹرپریٹیشن کے نتیجے میں ہم نے اس پہ پھر قانون سازی کی اور سندھ اسمبلی نے اس کو پاس کیا. ٹھیک ہے، اس میں یہ بھی کہا گیا کہ جو پاور ہے پروونشل اسمبلی کو وہ ملے گا ٹو اسٹیبلش لوکل گورنمنٹ سسٹم. ٹھیک ہے، یہ 2013 کا ایکٹ چیلنج ہوا. 2022 میں سپریم کورٹ کا ججمنٹ آیا، اس کے بعد الیکشنز ہوئے، اس کے بعد ساری لوکل گورنمنٹ آئی، اور آج پورے پاکستان میں واحد حکومت سندھ ہے، سندھ کا صوبہ ہے جس نے حقیقتاً اختیارات نچلی سطح تک منتقل کیے اندر آرٹیکل 140A. پنجاب میں تو ہے ہی. مجھے آپ ایک بات بتائیے کہ یہ تو فیڈرل کیبنٹ میں بیٹھے ہوئے نا، کابینہ میں بیٹھے ہیں وزیر اعظم کے ساتھ، جن کی حکومت پنجاب کے اندر ہے. کیا کبھی انہوں نے آواز اٹھائی ہے کہ پنجاب کے اندر لوکل گورنمنٹ الیکشنز کیوں نہیں کرواتے ہیں؟ پنجاب کے اندر کیوں نہیں نچلی سطح تک اختیارات کی منتقلی ہو رہی ہے؟ یہ تو کابینہ میں بیٹھے ہیں. یہ ایک دھمکی دینا وزیر اعظم کو. شرمیلا صاحبہ اگر یہ اتنی آئیڈیل سچویشن ہے تو حالات بھی پھر آئیڈیل ہونے چاہیے تھے نا. نہیں صدف، یہ تو آپ سوال ان سے پوچھیں نا، یہاں کراچی کے حالات بھی پھر آئیڈیل ہونے چاہیے تھے. اگر اتنا آئیڈیل نظام ہے یہاں پہ. میں نے تو کبھی کہا ہی نہیں کہ آئیڈیل نظام ہے.
आइडियल निजाम तो कभी हो ही नहीं सकता, क्योंकि जितने इख्तियारात आप देते जाएंगे, जितने वसाइल आप देते जाएंगे, उतने ही कम होंगे। एक बहुत बड़ा शहर है, मेट्रोपॉलिटन शहर है, उसमें बहुत सारे चैलेंजेस हैं, काम करते रहना है और दयानतदारी के साथ करते रहना है। लेकिन मेरा सवाल ये है, और मैं चाहती हूँ आप वो सवाल मेरे तवज्जुह से इनसे पूछें कि जब ये बात करते हैं इख्तियारात की मुंतकिली के लिए निचली सतह तक, तो मुझे बताइए जिस वजीर आजम के साथ एक काबीना में बैठे, उसी वजीर आजम की जमात की चीफ मिनिस्टर पंजाब में बैठी हुई है, तो क्या ये कभी उन्होंने सवाल किया वजीर आजम से, या कभी उन्होंने काबीना के अंदर जवाब दे दीजिएगा कि जनाब शर्मिला के सवाल का गवर्नमेंट सिस्टम क्यों नहीं, अब इलेक्शंस क्यों नहीं करवा रहे? आप शर्मिला साहिबा के सवाल का भी जवाब दे दीजिएगा और मेरे सवाल का भी साथ में जवाब दे दीजिएगा कि एक्चुअली में 18वीं तरमीम में आप लोग क्या तब्दील करना चाहते हैं या पूरी ही तरमीम रोल बैक करना चाहते हैं, जिसके खदशा के इज़हार शर्मिला भी कर रही थी। जी सदफ, मैं पहले जवाब दे देता हूँ शर्मिला साहिबा की सवाल का, कि आज से 2 माह कबल पंजाब असेंबली ने यूनानिमसली ये बिल पास किया, जिसको पास करने के बाद उन्होंने स्पीकर नेशनल असेंबली को भी सेंड किया, जो आर्टिकल 140A की इंटरप्रिटेशन लिखने की बाबत है, जिसको एमक्यूएम का बिल कहा गया। एमक्यूएम के लिए कहा गया कि एमक्यूएम की बात नहीं सुनी और मानी जा रही। वही बिल पूरा का पूरा पंजाब असेंबली ने यूनानिमसली मीन्स कि वहाँ पीपल्स पार्टी के भी मेंबर प्रोविंशियल असेंबलीज मौजूद हैं, जो प्रोविंशियल असेंबली के मेंबर्स हैं वो भी उस बिल पर अग्री कर रहे हैं कि वो बिल जो एमक्यूएम ने दिया और वो बिल जो एमक्यूएम के जरिए नून लीग के मेंबर प्रोविंशियल असेंबली ने यूनानिमसली पास करवाया, और उस यूनानिमसली के अंदर पीपल्स पार्टी के एमपीएस भी शामिल है, उसमें पीटीआई के एमपीएस भी शामिल हैं, उसमें नून लीग के एमपीएस भी शामिल है, और यूनानिमसली पास करके नेशनल असेंबली के स्पीकर साहब के पास भेजा कि इस इंटरप्रिटेशन को, इस एमक्यूएम के बिल को पंजाब असेंबली भी पास करके भेज रही है और इसके इसी तरह से आइन का हिस्सा बना दिया जाए। नंबर 1। नंबर 2 ये कि अभी यहाँ बात हुई कि जिस तरह से जजमेंट पास हुई 2022 में, जस्टिस गुलजार साहब के फुल कोर्ट बेंच ने फैसला दिया सुप्रीम कोर्ट ने, और सिंध हुकूमत को एमक्यूएम की इस पिटीशन के अंदर, एमक्यूएम की इस पिटीशन में सिंध हुकूमत को इस पर पाबंद किया कि वो डिवॉल्व करें पॉलिटिकल, एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल मैटर्स जितने भी हैं, वो उन डिपार्टमेंट्स के तस्करा भी किया है। क्या उन डिपार्टमेंट्स को इन्होंने लोकल गवर्नमेंट का जो एक्ट तरमीमी बिल 2022 के 21 में दिया, उसको 22 में तो नहीं कन्वर्ट किया, उन डिपार्टमेंट्स का तो तस्करा नहीं किया। एमक्यूएम ने तो पिटीशन ऑलरेडी एक और फाइल की हुई है कि सिंध हुकूमत इसको मनोवन तस्लीम नहीं करी सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को, या पूरी तरमीम उड़ा दी जाए। नहीं, पूरी तरमीम की बात नहीं है सदफ। इसमें देखें, जब ये तरमीम आई थी 27th अमेंडमेंट जिस वक्त डिस्कस हो रही थी, उस वक्त सेहत के शोबे के से मुतालिक और एजुकेशन सेक्टर की, इन 2 तरमीम की बात हुई थी कि इन दो जो सेक्टर्स जो डिवॉल्व होकर 18th अमेंडमेंट में डिवॉल्व हो गए प्रोविंसेस को गया। अभी सिर्फ सिंध प्रोविंस की बात तो नहीं हो रही, चारों प्रोविंसेस की बात हो रही है। आप 148 चाहते हैं, उसमें पंजाब भी शामिल हो और आप उसके हवाले से काफी अरसे से आवाज अपनी उठाते भी रहे। साबिर साहब, मेरे पास वक्त खत्म हो रहा है, शर्मिला से जवाब लेने दें। शर्मिला साहिबा, मुझे नहीं मालूम और शायद पब्लिक को भी नहीं होगा कि कौन सी तरमीम, क्या ये इदारे, वो असल लोग ये चाहते हैं ये साने हाथ रुके, गटर में गिर के कोई ना मरे, कोई बारिशों में इलेक्ट्रोक्यूटेड होके ना मरे, पानी में शहर डूब ना जाए और साने हाथ में इस तरह जल के लोग ना मरे। लोगों को मसले का हल चाहिए, जिम्मेदारों का तयन होना चाहिए। ये कब होगा, मुझे बस ये बता दें शर्मिला। मैं आपकी बात का जवाब देती हूँ, लेकिन मैं थोड़ी सी वजाहत करूँ कि पंजाब असेंबली ने जो करारदाद पास करी, वो करारदाद नॉन बाइंडिंग होती है, और लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन पंजाब में स्पीकर नेशनल असेंबली ने नहीं कराने, वो पंजाब हुकूमत ने कराने, और पंजाब हुकूमत कराची में, मैं चाहती हूँ कराची पे फोकस हो जाए। नहीं, थोड़ा सा मुझे जवाब देने दो ना, मेरे भाई ने इतनी लंबी तंबी बांधी है। और पंजाब गवर्नमेंट मुसलसल टाइम मांग रही इलेक्शन कमीशन के लिए से कि वो तैयार ही नहीं है लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन कराने के। दिसंबर 2025 में होना था, फिर टाइम मांग लिया। अब आ जाती हूँ कराची के हवाले से। कराची पे सियासत ना करें, किसी भी ट्रेजेडी पे सियासत ना करें, ना किसी बच्चे के गटर के ढक्कन ना होने के गिरने से जाँ बहक होने पे उस पर सियासत ना करें, अपनी सियासत ना चमकाएं, ना गुल प्लाजा की ट्रेजेडी पे सियासत करें। आप आए, बैठें, बताएं कहाँ बेहतरी हो सकती है, जिम्मेदारों का तयन होगा इस बार शर्मिला।
میں صدف آپ سے ایک بات کہنا چاہتی ہوں، اور آپ کے توسط سے آپ کے ناظرین سے، اور میرے بھائی ہیں صابر صاحب، میرے بھائی ہیں، میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اگر اس بار ذمہ داران کا تعین نہیں ہوا تو خدا نخواستہ اس سے بڑے سانحات ہو سکتے ہیں. ہمیں چاہے پیار سے، محبت سے، کنسنسس سے یا ڈنڈے کی زور سے قوانین کی امپلیمنٹیشن کرانی پڑے گی، چاہے وہ میرا رشتہ دار ہو، چاہے وہ ان کا رشتہ دار ہو، چاہے وہ کسی کا ہو. یہاں پر ٹھیک ہے، بہت سے لوگ آ جاتے ہیں، میں نام نہیں لینا چاہتی، تاجر برادری فلاں، یہ چھوڑ دیں وہ چھوڑ دیں، نہیں چھوڑ سکتے. یا انسانی جانیں جا رہی ہیں، اور ایسے سانحات خدا نخواستہ میرے منہ میں خاک ہم نہیں برداشت کر سکتے. یہ انتہائی تکلیف دہ حکومت مناظر کو ہیں. اکاؤنٹیبل بھی ظاہر اس حوالے سے ٹھہرایا جاتا ہے. آپ اب اداروں کو اب ایوری بڈی از اکاؤنٹیبل، ظاہر ہے میئر بھی، سب بھی، اور جو بھی چاہے کمشنر جس نے بھی رپورٹ نہیں پہنچائی، جو بھی اس کا ذمہ دار ہے اس کا تعین ہونا چاہیے، چاہے کسی بھی پارٹی سے، کسی بھی کمیونٹی سے اس کا تعلق ہو. بہت شکریہ شرمیلا فاروقی صاحبہ. صابر صاحب ہمارے ساتھ ہیں. یہاں پر میں بریک لوں گی، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ونس اگین. اب بات کریں گے ورلڈ کپ T20 فیب میں ہونا ہے، اور اس سے پہلے بنگلہ دیش نے اپنے خدشات کا اظہار کیا، اور ظاہر ہے پورا اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے کہ کیا کیا ہوا اور کیا سلسلہ بنا. پھر کہا کہ جی ہم اپنے آپ کو غیر محفوظ تصور کرتے ہیں، بھارت میں ہمارے میچ کہیں اور منتقل کیے جائیں. ICC نے درخواست مسترد کر دی اور یہ کہا ہے کہ ہم متبادل ٹیم ڈھونڈ لیں گے. اب کیا پاکستان کوئی ایسا موقف اپنا سکتا ہے جس میں وہ بھی بائیک آؤٹ کر دے کہ ہم بھی اپنے آپ کو بھارت میں غیر محفوظ تصور کرتے ہیں، جبکہ بنگلہ دیش ایسی بات کہہ رہا ہے؟ ہونے کیا جا رہا ہے، اور یہ جو بھارت کی چودراہٹ ہے یہ اب مزید آگے کتنا بڑھتی جا رہی ہے؟ مجھے اس وقت جوائن کیا ہارون رشید صاحب نے، فارمر چیف سلیکٹر پاکستان کرکٹ ٹیم اور فارمر ٹیسٹ کرکٹر ہمارے ساتھ ہیں. تھینک یو سو مچ ہارون صاحب جوائن کرنے کے لیے. ذرا مجھے بتائیے گا، ICC نے بنگلہ دیش کے تحفظات کو بالکل بھی بادر نہیں کیا، ایکوموڈیٹ کرنے کی بھی انہیں کوشش نہیں کی. اب یہ ایک آزاد ادارہ تو نہیں رہا، اب یہ تو بھارت کے زیر تسلط ان کی ذیلی ادارہ بن گیا ہے. آپ سمجھتے ہیں ان کو ایکوموڈیٹ کیا جا سکتا تھا؟ اتنا بڑا ایشو نہیں تھا جس کو پولیٹیسائز کر دیا ICC نے. دیکھیے، ایک تو سب سے پہلے یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ مسئلہ سیاسی ہے، کھیلوں کی بنیاد پہ نہیں یہ فیصلہ کیا گیا، کیونکہ یہ ایشو جو ہے وہ کانفلکٹ ہے بٹوین بنگلہ دیش اور انڈیا. انہوں نے ان کے ایک پلیئر کو جو ہے اپنی IPL سے نکالا، اور اس کے بعد جو ہے وہ ان کے تعلقات بھی ٹھیک نہیں ہیں، اور ایشوز یہ ہوئے کہ جی ان کی سیکیورٹی جو ہے وہ صحیح طرح فراہم نہیں کی جا سکے گی، پلیئرز جو ہیں وہ سیف محسوس نہیں کریں گے انڈیا میں. تو اس لیے بنگلہ دیش نے یہ فیصلہ کیا، اور اس کے بعد پاکستان نے بھی ان کا ساتھ دیا. پاکستان نے کہا کہ یہ زیادتی ہے کہ جس طرح چاہے مرضی انڈیا جو ہے وہ اپنی ICC کو بورڈ کر لیتا ہے. اس وقت انڈیا ICC کا جو ہیڈ ہے وہ بھی انڈین ہے، اور نہ ہی کسی اور کرکٹ بورڈ کی طرف سے کسی قسم کی بھی کوئی سپورٹ جو ہے وہ نہیں آئی. نہ ہی انگلینڈ کچھ بولا، نہ ہی اگر دیکھا جائے تو نیوزی لینڈ یا آسٹریلیا یا فار دیٹ میٹر ساؤتھ افریقہ، کسی کی طرف سے کوئی بھی آواز نہیں ہے. تو اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ باقی تمام کنٹریز خاموش ہیں. پاکستان اکیلا ہی جو ہے وہ اس وقت ان کو سپورٹ کر رہا ہے. لیکن جو سب سے بڑا ایشو، جیسے کہ آپ نے اپنے انٹرویو میں بائیکاٹ کے متعلق کہا، یہ بہت سوچ سمجھ کے فیصلہ لینا پڑے گا پاکستان کرکٹ بورڈ کو. کیونکہ پاکستان کرکٹ بورڈ کو میں اس طرح کہتا ہوں کہ دیکھیں، پاکستان کو جب کبھی کسی سپورٹ کی ضرورت پڑی تو کیا کبھی کسی نے ساتھ دیا؟ پاکستان اور انڈیا کی بائیلیٹرل سیریز نہیں ہو رہی، اور وہ اس کے اوپر کوئی آواز نہیں نکلتی، کوئی کرکٹ بورڈ کوئی بات نہیں کہتا. پاکستان کے پلیئرز IPL میں نہیں کھیل سکتے، اور نہ ہی کھیل رہے ہیں، انڈیا ان کو الاؤ نہیں کرتا. کسی بورڈ کی طرف سے کوئی آواز نہیں آئی، کوئی سپورٹ نہیں ملی، انکلوڈنگ بنگلہ دیش، انکلوڈنگ سری لنکا. اس لیے پاکستان نے مورل سپورٹ کی طرف نہیں جانا چاہیے. لیکن ہمیں جو ہیٹریٹ کا جو ان کا بیانیہ اور جس حد تک وہ آ گئے کہ ہینڈ شیک بھی نہیں ہو رہا، اپنے ملک میں کیا کریں گے؟ پاکستان جو ہے وہ اگر اس کو ریفیوز کرے گا تو کس بیسس کے اوپر؟ سر اس بیسس پہ کہ بنگلہ دیش کو آپ نہیں بلا رہے، یا ان کو آپ سیکیورٹی فراہم نہیں کر رہے، ان کے میچز آپ سری لنکا میں نہیں کر رہے. تو یہ ایک بہت بڑا ڈیسیجن ہے، کیونکہ دیکھیں آلریڈی پاکستان کے کرکٹ بورڈ کے چیئرمین محسن نقوی صاحب نے بہت بڑے بڑے پروجیکٹس اناؤنس کر دیے ہیں. اسٹیڈیم کی رینوویشن ہونی ہے، اور ایک بہت بڑا چنک جو ہے وہ ICC سے آتا ہے آپ کو، جس کی بنا کے اوپر آپ بہت سارے کام کرتے ہیں کرکٹ پروموشن کے لیے. سو میرے اپنے نزدیک میری تو ایڈوائز یہی ہوگی کہ جو فارمر چیئرمین پہلے بھی بلائے تھے، انہوں نے مل بیٹھ کے یہ دیکھیں، سوچیں، اور کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے جلد بازی میں اور جذباتی فیصلہ نہ کریں.
اور جو چیز بہتری ہے مورل سپورٹ ضرور کریں, مجھے اس سے کوئی اعتراض نہیں ہے, ہم کیسے سب کھڑے ہیں سپورٹ بنگلہ کریں؟ دیش. میرا ایک سوال ہے, ہم بنگلہ دیش کو سپورٹ کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ مورل سپورٹ کر سکتے ہیں, ہمیں تو کسی نے مورل سپورٹ بھی نہیں کی, ہم تو پھر بھی کھڑے ہو رہے ہیں کسی کی بیہاف پہ. تو میرے اپنے نزدیک ہمیں اسی کو سٹانس کو اسی طرح رکھنا چاہیے, اور بوائکاٹ کا فیصلہ بہت بڑا ہوگا, بہت سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے. بالکل, اور بوائکاٹ کا فیصلہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں, نہیں تو ایک کھلی چھوٹ مل جائے گی بھارت کو اور بی سی سی آئی کو, اور ہم دیکھیں گے اس طرح کی ہٹ درمیاں ہوں گی. اور ظاہر ہے ایشیا کی دو بڑی ٹیمیں ہیں, لیکن دیکھنا یہ کہ پاکستان کی سپورٹ کس طرح بنگلہ دیش کو جاتی ہے. پاکستان نے آلریڈی اپنا سٹانس بڑا کلیئر کر دیا تھا, اور ہمارے میچز جو ہیں وہ سری لنکا میں ہوں گے. لیٹس سی کہ یہ بنگلہ دیش کا معاملہ کہاں جا کے ٹھہرتا ہے. تھینک یو سو مچ ہارون صاحب, بہت شکریہ آپ کا. اور یہ جی جناب کرکٹ میں حالات ہیں, اب بھارت اپنی کہتے ہیں نا عالمی طور پہ تنہائی کا سفارتی طور پہ شکار نظر آ رہا ہے. اگر کرکٹ میں یہی معاملات رہے تو پھر کرکٹ میں بھی بھارت عالمی تنہائی کا شکار ہو سکتا ہے, لیکن یہ تب ہوگا جب باقی بورڈز بھی ان ناانصافیوں کے خلاف آواز اٹھائیں گے, اور کلیئر جو آپ کو ایک بائسنس نظر آ رہی ہے اس کے خلاف آواز اٹھائیں گے. نہیں تو سب کی پھر اس طرح آہستہ آہستہ باری آتی رہے گی. پروگرام دیکھنے کا شکریہ, آپ سے اجازت چاہتی ہوں, اللہ حافظ.